बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बरकत नाम जो सबको फ़हम अता करने वाला है। खान सब लोगों के दिलों पर कैसे राज करने लगी, आज इसके ऊपर बात करते हैं। चूँकि पहले व्लॉग में भी मैं थोड़ा बहुत इस पर बात कर चुका हूँ, लेकिन आज एक फिर से एक ख़ास इस पर व्लॉग बनाने की जो मैं कोशिश करने जा रहा हूँ। खान साहब लोगों के दिलों पर कैसे राज करने लगे, इसी सवाल का जवाब ढूंढते हैं। लेकिन इससे पहले मैं कुछ और बात करना चाह रहा हूँ, वो ये कि आज के जलसे में खान साहब लोगों के अवाम के दिलों में यानी अवाम को क्या ऐलान करेंगे, क्या बताएंगे कि हकीकी आज़ादी हम कैसे हासिल करेंगे। हाँ साहब, चूँकि अब ज़्यादातर मीडिया पर वैसे आते हैं जो हमारा कौमी चैनल है PTV, उस पर तो नहीं आते वो सरकारी टीवी पर, लेकिन जो ज़्यादातर प्राइवेट चैनल्स होते हैं, यूट्यूब चैनल्स हैं, जो प्राइवेट चैनल निजी चैनल्स हैं टीवी के, उसके ऊपर आते हैं और बात करते हैं कि हमने किसी तरह से इस आवाम को जगाना है, किस तरह से इस आवाम को आवाम तक जो खान साहब की बात है वो पहुँचानी है। और खान साहब भी हमेशा से ये कोशिश करने जा रहे हैं, जब से खान साहब की हुकूमत गिराई गई है साजिश के तहत, ये कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से वो अपनी बात आम तक पहुंचाए और वो प्राइवेट चैनल्स के जरिए वो उन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। आज चूँकि खान साहब का एक इंतहाई और एक अहम ज़रूरी, एक बहुत ही ज़रूरी एक जलसा होने जा रहा है लाहौर जो हॉकी ग्राउंड है उसमें हो रहा है। हुकूमत की तरफ से इंतहाई बहुत सारी कोशिश की गई कि किस तरह से इस जलसे को रोका जाए, इस जलसे को नाकाम बनाया जाए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। क्योंकि खान साहब अब एक कह लें कि इनकलाब बर्पा कर चुके हैं बच्चों के दिलों में, जवानों के दिलों में और एक बूढ़ों के सब एक जहनों में। ये एक इनकलाब बन चुका है कि हमने इस मुल्क को अभी बचाना है। जितना हम ख्वार हो चुके, जितना हम जलील हो चुके वो हो चुके, अब मज़ीद हमने ना ख्वार होना है ना जलील होना है। इस कौम के लिए हमने कुछ करना है, इस मुल्क को मज़ीद अपने पैरों पे खड़ा करना है। खान साहब ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हम देख रहे हैं, हम तकरीबन अब जो कल हमारा है 14 अगस्त, आज 13 अगस्त है, तो कल हमारा जो है वो 75वां यौम आज़ादी है, यानी 75 साल पूरे हो जाएंगे। लेकिन आज भी हम हमारे मईशत के हालात देख के, हमारे सियासी हालात देख के, हमारी मुल्क में जो औरबत हैं, जो महंगाई है, यानी कुछ भी उस तरह से नहीं जिस तरह से हमसे बाद में जो मुल्क जो कंट्री आज़ाद हुए हैं उसमें जो जिस तरह से अच्छी तरह से हो रहा है, हमारे मुल्क में अभी भी उस तरह से कुछ नहीं होने वाला, नहीं हो रहा। तो खान साहब चूँकि इस नीयत से निकले हैं कि हमने इस मुल्क को हकीकी आज़ादी की तरफ लेके जाना है, हकीकी आज़ादी दिलानी है हमने इस मुल्क को, तो आज खान साहब एक इंतहाई अहम जलसे से खिताब करेंगे और पूरे मुल्क को, पूरी कौम को, पूरी आवाम को इंतहाई बहुत ज़्यादा एक जो है इंतज़ार है कि खान साहब आज क्या ऐलान करेंगे, क्या अगला लाइहा अमल होगा, जो उसकी पार्टी का बयान है, जो उसका जो इनकलाब बर्पा करने की कोशिश किया है उन्होंने, जो इनकलाब लबल खिला चुके हैं, किस तरह से आवाम को जगाया है उन्होंने, आवाम को शऊर दिया है। तो खान साहब आज एक इंतहाई एक लाइहा अमल दें कि किसी तरह से हमने इस आज़ादी को हासिल करना है। एक वो बात खान साहब ने इसके ऊपर करनी है। और खान साहब जो एक हैरान कुन बात है PDM वालों के लिए, वो ये कि वज़ीर आज़म ना होते हुए भी खान साहब को लोग इतना पसंद करते हैं कि जो वज़ीर आज़म हमारे आजकल बैठे हुए हैं उनकी बात की इतनी कोई औकात नहीं, ना कोई उनके ऊपर इतना सुनने को कोई दिलचस्प रखता है उसमें। और जो खान साहब इस मुल्क के वज़ीर आज़म भी नहीं रहे अब, तो लोग उनको इतना पसंद करते हैं। आज जलसा है, कल रात को जिस तरह से आवाम ग्राउंड में हाजिर हुई, ग्राउंड में उन्होंने रात को जो जलसे से पहले एक छोटा सा जलसा कराया, आप हैरानी होती है इंसान बंदे को कि ये कैसा इतना एक लोगों के दिलों में, आवाम के दिलों में कैसा ऐसा एक इनकलाब बर्पा किया जा सकता है। लेकिन इन सब के पीछे खान साहब की नेक नीयती, साफ दिली और साफ गोई है कि वो इस अवाम को, इस मुल्क को हकीकी आज़ादी और एक सच्ची रहनुमाई करने की कोशिश कर रहे हैं।
تو اس وجہ سے لوگ ان کو اتنا پسند کرتے ہیں کہ ہر دفعہ ہر بار خان صاحب کا جو جلسہ ہوتا ہے، جلسے کی تیاریاں شروع ہوتی ہیں، اب بھی جلسے کا جو گراؤنڈ ہے وہ تیار بھی نہیں ہوتا، جلسہ کا تیار بھی نہیں ہوئی ہوتی کہ ایک چھوٹا موٹا جلسہ ہو ہی جاتا ہے۔ یعنی جلسے سے یا تو ایک رات پہلے یا ایک دن پہلے ایک چھوٹا سا عوام کا ایک ہجوم نکل آتا ہے انتظامات دیکھنے کے لیے۔ وہاں پر خان صاحب بھی کبھی کبھی جلسہ کا آتے ہیں، تو پھر تو چاند کہہ لے کہ 4 چاند لگ جاتے ہیں، اور عوام کا پھر جوش اور جو جذبہ ہوتا ہے ان کو مزید تقویت ملتی ہے، اور ایک پرجوش سما ہوتا ہے، ایک بہترین منظر ہوتا ہے۔ یقیناً یہ بات پی ڈی ایم والوں کے لیے اور ہمارا جو موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کے لیے اور ان کی جو سارا ٹبر ہیں ان کے لیے لمحہ فکریہ ہیں کہ ہمارے ساتھ کہ ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، کیوں ہوا، کیسے ہوا، کیونکہ اب وہ وقت نہیں رہا جس وقت آپ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے تھے، بیوقوف بنا رہے تھے، بلکہ 75 سال آپ لوگوں نے جس طرح سے اس قوم کو بیوقوف بنایا وہ سب جانتے ہیں۔ اور آج جو انقلاب خان صاحب نے برپا کیا ہوا ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے عوامی جنون اٹھا ہے، کس طرح سے لوگوں میں جنونیت اٹھ چکا ہے اور آپ کے خلاف کھڑے ہیں، اور آپ کے جو دو خاندان جو سٹس کو کا شکار ہیں ان کے خلاف کھڑے ہیں، جس طرح سے ان کو آواز بلند کی جا رہی ہے آپ دونوں کے خلاف۔ انشاءاللہ یہ آزادی ہم لے کے رہیں گے کسی بھی طرح سے، انشاءاللہ خان صاحب کے قیادت میں ہم یہ آزادی تو لے کے رہیں گے۔ لیکن اصل میں جو خان صاحب لوگوں کے دلوں میں جو اتنا بس چکے ہیں، اتنا رچ چکے ہیں، اس کی ایک خاص وجہ ہے۔ اس کی ایک خاص وجہ یہ ہے کہ خان صاحب نے ہمیشہ سے یہ سچ بات کرنے کی کوشش کی ہے کہ لوگوں کو وہ باتیں بتاؤں جو میں کرنا چاہ رہا ہوں، اور وہ خان صاحب کرتے بھی ہیں، کیونکہ اب لوگوں کو بھی اس بات کا یقین ہو چکا ہے کہ اگر ہم نے اس ملک کو بچانا ہے تو صرف خان صاحب کو لا کے ہی ہم اس ملک کو بچا سکتے ہیں۔ 35 سال سے جس طرح سے یہ دونوں خاندان اس ملک پر حکومت کر رہے ہیں، اور ملک کا جو انہوں نے جو درگت بنایا ہوا ہے وہ کسی سے بالکل چھپا ہوا نہیں ہے۔ سب کچھ عوام کے سامنے خان صاحب نے ایسے ایک چیز رکھ دی کہ ان کا جو سارا بانٹا تھا وہ پھوڑ دیا، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم جیسے ہی ملک میں پیسہ آتا ہے، ملک میں کوئی بیرونی امداد آتا ہے، پہلے تو ہمیں کسی امداد کی ضرورت ہے ہی نہیں، اگر پھر بھی یہ جو بیکاری کوئی امداد کی اپیل کرتے ہیں، جو بیکاریوں کو کوئی امداد مل جاتا ہے تو پھر یہ وہ عوام کے اوپر استعمال کرنے کے بجائے اپنی اکاؤنٹس میں منی لانڈرنگ کر کے، کرپشن کر کے کسی طرح سے اپنے اکاؤنٹ میں جمع کرتے، کیونکہ ان کے جو ملازم جو چپڑاسیاں ہیں، جو چپڑاسیوں کے اکاؤنٹ میں جتنے پیسے نکل آئے وہ کہاں سے آئے ہیں؟ یہ سارے وہی پیسے ہیں جو ان بیکاریوں نے بھیک مانگ کے اکٹھا کی ہیں اس ملک کے نام پر، اور اب ان کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اسی طریقے سے۔ تو خان صاحب نے جو ان کا بانڈا پھوڑ دیا ہے، جو سب کچھ عوام کے سامنے رکھ دیا ہے، یقیناً یہ بات ان کے لیے بالکل ایک موت ہے، سیاسی موت، یہ سب مر چکے ہیں سیاسی موت کے اوپر۔ تو یہ ان کے سب کے لیے ایک انتہائی شرمندگی اور افسوس کی بات ہے کہ ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو ان لوگوں نے اس ملک کے ساتھ کیا، اب بھی یہ اتنے دھڑلے سے جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، اور روز پریس کانفرنس آئے روز تقریباً یہ 13 پارٹیاں ہیں۔ آج ان 13 پارٹیوں سے 13 اگست کو ان 13 چوروں سے 13 پارٹیوں سے ہم نے آزادی دلانی ہے اس ملک کو، اور اس عوام کو انشاءاللہ آزادی ہم ضرور دلائیں گے۔ تو دعا ہے کہ ہمارا جو اب انقلاب برپا ہے خان صاحب کی قیادت میں یہ کامیاب ہو، اور ہمارے ملک کو، پاکستان کو آزادی ملے ان چوروں، ان لٹیروں سے، ان کرپٹ لوگوں سے، اور ہمارا ملک اپنے پیروں پہ کھڑا ہو اور ہمارے ادارے اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں۔ تو دعا ہے کہ ہمارا ملک بالکل سنور جائے۔ اپنے اس چینل کا، یوٹیوب چینل کا اور ولاگ کا، اس کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، سبسکرائب کریں، اور اپنی دعاؤں میں تمام مسلمانوں کو، خاص طور پر کل کے دن کو ضرور شکرانے کی نفل ادا کرے، اور تمام مسلمانوں کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔